الشيطان الرجيم بسم الله الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وقوله حق ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة صلوات وسلام توجہ بات شروع کی جائے. علم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. اے رسول، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے کیسی مثل بیان فرمائی کہ کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ جیسا ہے. جلدی نہ کرو. پہلی مجلس جس دن میں نے یہ عنوان رکھا تھا تو اس دن پہلا جملہ ہی میں نے یہی بولا تھا کہ قرآن تو اب زمین پہ نازل ہو رہا ہے اور اللہ رسول سے کہہ یہ رہا ہے کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کیسی مثل بیان کی. یہ بات ہی کبریائی کی تنہائی کی ہے، دنیا کی بات ہی نہیں. تو پھر رسول اس سے باہر کیسے ہو سکتے ہیں؟ گھبراہٹ تو نہیں ہو رہی؟ اصل اس کی زمین پر اور فرع آسمان میں. توتیوں کا لہا کل ہین، ہر ہین میں یہ شجرہ پھل دیتا ہے. بے اذن ربہا، اپنے پروردگار کے اذن سے. اور اللہ لوگوں کے لیے مسئلے بیان کرتا ہے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں. جب میں قرآن کو دیکھتا ہوں دوستو تو شجرے کے بھی کچھ اقسام دکھائی دیتے ہیں. غور فرمایا آپ نے؟ صرف شجرہ طیبہ ہی نہیں، اس کے کچھ اور نام بھی ہیں. اگر آپ کی طبیعت چاہ رہی ہے تو میں سورہ طٰہٰ، جب آدم جنت سے نکالے گئے، مگر جب آج ہم جیسا 2% کا بندہ بیٹھ کر کہتا ہے کہ آدم سے یہ ترک اولا ہوئی اور جنت چھن گئی، تو خلیفۃ اللہ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ آدم کے دماغ میں کچھ نہیں تھا؟ آج ہم منہ شگافیاں کرنے کے لیے موجود ہیں، انگشت نمائی کرتے ہیں، جس کے سامنے اللہ نے نوریوں کی پیشانیاں سجدے میں جھکا دیں. وہ اتنا گیا گزرا تھا کہ معمولی بات پہ جنت بیچ دی. ایسا نہیں. یہ حجت خدا کی عقل کو گالی ہے. ہاں ذرا قرآن سے پوچھو تو صحیح کہ آدم نے جنت کس چیز کے بدلے بیچی ہے؟ جی سورہ طٰہٰ ہے، اور طبیعت میں جلدی ہو تو قرآن مجید ممبر پہ لے آئیے. شیطان نے آدم سے جو مکالمہ کیا ہے
उसमें जुमले यही मौजूद हैं, आला या आदम हल अदुल्लुका अला शजरतिल खुल्द व मुल्किल ला यबला। ऐ आदम, मैं तुझे शजरतुल खुल्द बताऊं, ऐसा शजरा जो फना नहीं हो सकता। जो दायमी शजरा है, जिसकी सिफत खुल्द है, जिस शजरे को बका ही बका, फना जिसे छू नहीं सकती, जो हमेशा से है हमेशा रहेगा। वह मुल्क ला यबला, और तुम्हें ऐसी हुकूमत बताऊं जो कभी पुरानी नहीं होती। इस शजरतुल खुल्द और मुल्क के दायम का तमा था जिसने आदम को कुछ सोचने पे, और ये तो मैं बार बार आपको इशारे दे ही रहा हूं कि बात शजर की नहीं हो रही, शजरे की हो रही है। शजर दरख्त होते हैं और शजरा खानदान होता है। तो जन्नत में ऐसे शजरे की बात हो रही है, ऐसे खानदान की कि जो फानी नहीं। खलीफतुल्लाह ने फौरन सोचा, बका तो नाम खुदा को है, ये कौन सा खानदान है जो उसके नाम की तरह बाकी है। अल्लाह अकबर। और फिर ये भी है सूरह आराम में जाएगा कासमहुमा, और शैतान ने कसम भी खाई कि अल्लाह ने तुम्हें इस शजरे जैसा होने की पाबंदी नहीं लगाई। पढ़ो तफासीर अहले बैत को। हाँ, बात तो खुली गई है। वो शजरा खुल्द, वो दायमी रहने वाला। ये तो बिरादर सुन्नत ने भी अपनी किताबों में लिख दिया कि रसूल ने बरसर मिंबर फरमाया था कि कुल्लु हसबिन व नसबिन मुनक़तन फी यौमिल क़यामत इल्ला हसबी व नसबी। फरमाया सारे शजरे, सारे खानदान मिट जाएंगे, खत्म हो जाएंगे सिवाय मेरे खानदान के। अल्लाह फरमाया मैदान क़यामत तक जिस शजरे को बाकी रहना है वो मेरा हसब नसब है, वो मेरा खानदान है। तो मासूम फरमाते हमारे ही खानदान की तरफ इशारा किया, ये है शजरतुल खुल्द, ये है बाकी रहने वाला शजरा। अब किसी बुलंद जैसे की तमन्ना करना न कुफ्र है, छोटा आलिम तमन्ना करे मैं बड़े आलिम जैसा हो जाऊं, ये गुनाह नहीं, ये कुफ्र नहीं, ये इल्हाद नहीं, ये हुक्मदूनी नहीं। बस आदम ने तमन्ना की कि मैं इन जैसा होता। कुफ्र और गुनाह तो नहीं था, लेकिन गैरत इलाहिया को ये भी गवारा नहीं हुआ। आदम, तूने ये नहीं सोचा, एक तरफ शजरतुल खुल्द को सामने रखते हो, और खुल्द की तो तारीफ ही है जो हमेशा से हो, हमेशा रहे। तो कल हुआ है, परसों नहीं था। और कल तेरा सिलसिला मिट जाएगा, तू नहीं रहेगा। तेरी ये हिम्मत कि तू इन जैसा होने का सोचे, छोड़ दे मेरी जन्नत। अब मुझे पता नहीं कि किसके सर से गुजर गई ये बात, किसके सहने दिल में उतरी है। जन्नत आदम को इशाद न हुई, मिली किस चीज के सिले में थी? नमाजें तो अभी आदम ने पढ़ी नहीं, हो तो जमीन पे आके पढ़ी। रोजा वहां एक नहीं रखा, हज वहां एक नहीं किया, अमल कोई वहां अंजाम नहीं दिया, जन्नत पहले मिल गई। मिली किस बात पर? तेरा रसूल कहता है ले कौन है नाफी सुल्ब ही, क्योंकि हम 14 उसकी सुल्ब में थे। अगर आदम हमारा ज़र्फ न होता, न फरिश्ते सजदा करते, न आदम को जन्नत में मकान मिलता, यानी हमारी वजह से मिली। और जिस लम्हे सोचा कि मैं इन जैसा होता, छिन गई। 10,000 साल पहले मुफ्ती तौहीद ने फतवा दे के साबित कर दिया जन्नत मिलती भी 14 की वजह से है और छिनती भी 14 की।
समझ में आ गई बात दोस्तों? अता भी इनकी वजह से होती है और चिंती भी इनके सबब है। तो तमाम बुजुर्ग भाई और अजीज, जाके सोचना घरों में, जो अबुल बशर है, जो अल्लाह का नायब है, जो पहला खलीफा है जमीन पर, जो मसजूद मलाइक है, वो फकत तमन्ना करे कि मैं इन जैसा होता तो जन्नत में रह भी रहा है तो जन्नत से बाहर हो जाता है, और तू तो अभी जन्नत गया ही नहीं। जी, कहाँ खलीफतुल्लाह का मकाम, कहाँ एक बशर की मंजिलत, और तो दिन रात इस कोशिश में है कि मैं इन जैसा हूं, प्रचार करता फिरता है। खबरदार, शजरतुल खुल्द की मुमासलत ना ढूंढना है, वरना नजात भी मशकूक हो जाएगी और जन्नत से महरूमी अलग। एक नाम शजरा तैयबा था इस शजरे का, अब दूसरा मिल गया शजरतुल खुल्द, दायमी शजरा, हमेशा रहने वाला शजरा। घबरा तो नहीं गए हो? एक और नाम है। चूंकि बात मसल से शुरू हुई है, ज़रबल्लाहु मसलन, अल्लाह ने मसल बयान की है कलमा तैयबा की शजरा तैयबा के साथ। और अगर मेरी पहली पढ़ी हुई मजालिस आपको भूल नहीं गई, बता चुका हूं तीसरी मजलिस में कि अल्लाह कहता है ज़रबलकुम मसलन मिन अनफुसिकुम, कि तुम्हारी मसले में तुम्हारे नफूस से बयान करता हूं। जो तुम्हारी मसल होती है वो तुम्हारे नफ्सों से, और जो अल्लाह की मसल होगी वो नफ्सुल्लाह से होगी। बस इसी को ज़हन में रखो। सूरह नूर है, अल्लाह नूर समावात वल अर्ज़ मसल नूरिही कमिश्कातिन फीहा मिस्बाह अल मिस्बाह फी ज़ुजाजतिन अज़्ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन यूक़द मिन शजरतिन मुबारकतिन। एक मिनट के लिए जागना। फरमाया अल्लाह जमीन और आसमान को मुनव्वर करने वाला है, मसल नूर ही, और अल्लाह के नूर की एक मसल भी है। मसल का तर्जुमा भूल तो नहीं गया? क्या बोला? शाबाश, जीते रहो। नमूना, मुझसे कुरान उठवा लो, ये आयत मेरे मशवरे से नहीं आई, अल्लाह ने अपनी मर्जी से भेजी है कि मसल नूर ही, कि मेरे नूर का एक नमूना है। अब अगर वो खुद अपने नमूने भेजे तलाश किए तो मैं क्या करूं? भारत कुरान कह रहा है ढूंढना खुद, मेरी ढूंढी हुई पे भरोसा ना हो, मुसल्लत नहीं करता, लेकिन कोई ना कोई उसके नूर का नमूना है। वो कहते हैं इसकी मिसाल एक मिशकात की है, एक ताकचे की है। फीहा मिसबाह, उसमें एक नूरी चिराग है। अल मिसबाह फी ज़ुजाजा, वो नूरी चिराग फिर एक किंदील में है। वो किंदील क्या है? कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन यूक़द मिन शजरतिन मुबारका, वो कुतुब सितारों की तरह मुनव्वर है और शजरा मुबारका के तेल से रोशन है। अल्लाह ये चिराग किसी आम तेल से, आम रोगन से नहीं जलता। यूक़द मिन शजरतिन मुबारका, शजरा मुबारका से नहीं। अगर कोई पहुंच गया है तो बाखुदा मैं समीम क़ल्ब से उसे दाद देता हूं, और जो नहीं पहुंचे उनके लिए एक और इशारा। इस शजरे की तारीफ क्या है कुरान में? मुबारका। हमारा इल्म इतना है, बरकत वाला शजरा। ये बाद में अगर आप नहीं थके तो फिर देखेंगे मुबारका से मुराद क्या है। शजरा मुबारका, इसी लफ्ज़ मुबारका को ज़हन में रखिए। सूरह दुखान है, हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन इन्ना अन्ज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन
फीहा युफरक़ु कुल्लु अमरिन हकीम, हामीम की कसम, किताब मुबीन की कसम। साफी से लेकर तफसीर अबू हमजा शुमाली तक मजहब आले मोहम्मद के हर तफसीर का जिम्मेदार है वज़नफर। सरकार शेषम ने फरमाया हामीम इस्म मोहम्मदिन वल किताबुल मुबीन अमीरुल मोमिनीन। फरमाया हामीम नाम है रसूल का, किताब मुबीन लक़ब है अमीर कायनात का। अल्लाह मुझे मोहम्मद की कसम, मुझे अली की कसम, हमने उसको नाज़िल किया लैलाए मुबारका की हकीकत के अंदर। जिससे तकसीम होता है हर अमरे हकीम। मैं यहां इरशाद भाई सिर्फ एक इशारा करूंगा, फीहा युफरक़ु कुल्लु अमरिन हकीम, हर अमरे हकीम की तफरीक होती है लैला मुबारका से। अगर प्रोफेसर नियाज़ अकबर और किसी के दिमाग में कुछ ना भी आए, हकीम से हिकमत तो समझ में आती है। भाई बुखार हो रहा है, हकीम को दिखा दो, तो ये वो लैला मुबारका है जहां हिकमत तकसीम होती है। जरा 14 सदियां पीछे की तरफ उल्टी ज़क़न तो लगाओ। कोई दरवाजा ऐसा नजर आया तुम्हें जहां कोई दरवाजे पे खड़ा हुआ बज़ाहिर कपकपा के ये कह रहा हो कि ईतीनी बिलकिसाइल यमानी फगत्तीन बही, मैं अपने बदन में ज़ौफ़ महसूस कर रहा हूं, मुझे चादर उड़ा दो। रसूल और ज़ौफ़, रसूल और बीमारी, ईसा को मसीहाई सिखाने वाला और मरीज, यह है क्या कि हम जैसे बेइल्मों को दर्स दिया जा रहा है कि चूंकि अल्लाह ने तुम्हें पाबंद किया है, वालमू लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, जो कुछ मेरा रसूल करे उसकी पैरवी का नाम दीन है। देखा जब मैं बीमार हुआ अपने घर नहीं गया, दरवाजे पे आया हूं जहां हिकमत तकसीम होती है। अब ये तो बुखारी शरीफ दोहराने की जरूरत ही नहीं कि लैला मुबारक का लक़ब है जनाब सैयदा का, और लैल कहा ही इसीलिए गया है बीबी को। जिस तरह रात की तारीकी में क्या है कोई नहीं जानता, बतूल की हकीकत क्या है आदम भी नहीं जानता। समझ में आ रही है? मासूम से पूछा गया था कि लो मासूम में या तो फातिमा था कि फातिमा का नाम फातिमा क्यों है? लफ्ज़ी मानी जानते हैं फातिमा के? कता करने वाली, काट देने वाली। फरमाया अन्नहा फातिमत मुहिब्बीहा अनिन्नार वाहल ज़माने अम्मारे फतेहा, फरमाया इसलिए कि अपने होगदारों को जहन्नम से काट दिया है। और पूरी कायनात के साहिबाने अक्ल को अपनी मारिफत से काट दिया है। यानी अहले जमाना को पता चल ही नहीं सकता कि फातिमा क्या है, इसलिए लैल। तो अब यह भी कहने की जरूरत नहीं होना चाहिए मुझे, मुबारका बीबी के जो अलकाब है 156 अलकाब ऐसे हैं जो ज़बान इस्मत ने अता किए। अलकाब 300 से भी ज्यादा हैं बीबी के, लेकिन इतने जो मासूमीन ने दिए उनमें 7वां लक़ब भी मुबारका है। तो जहां मुबारका सिफत सानी के तौर पर इस्तेमाल हो, आंखें बंद करके समझ लिया करो कि उम्मुल हसनैन की ज़ौजा खैबर शिकन की बात हो रही है।
الزجاجۃ کانہا کوکب درری یوقد من شجرۃ مبارکۃ، فرمایا یہ جو میرے نور کی نسل والا چراغ ہے یہ شجرہ مبارکہ کے روغن سے روشن ہے۔ اللہ جیتے رہو، میں نے پیغام پہنچا دیا اور یقیناً چہرے بتا رہے ہیں کہ سب نے وصول کر لیا۔ اب ذرا اسے یہ دیکھیں مبارکہ کیا ہے۔ ہمارا مبلغ علم یہی ہے کہ مبارک یا مبارکہ برکت والا، برکت والی۔ برکت اردو کا لفظ ہے، عربی کا ہے، تو پھر اس کی کیا معنی ہے؟ ٹھیک ہے نا، میں جب ترجمہ ہی عربی میں کر دیا پھر تفسیر تو ابھی قرض کھڑی ہے سر پہ، تو پھر برکت سے مراد کیا ہے؟ تم نے منت مان لی ہے لیٹ آنے کی، ہے آدھا تو پڑھ چکا میں، اب کل لیٹ آئے تو جرمانہ لگے گا۔ شجرہ مبارکہ یعنی یہ بالکل ایسا ہے، ہو سکتا ہے کہیں کسی کے ذہن میں سوال پیدا ہو جائے کہ بات اکیلی بی بی کی ہو رہی ہے اور اکیلی کو خاندان کہہ دیا۔ حالانکہ یہ سوال پیدا ہونا نہیں چاہیے تھا آپ کے ذہن میں، اسی چادر کی بات ہے جب چادر کے نیچے تھے اور جبریل نے تعارف پوچھا تھا کہ چادر کے نیچے کون ہے، تو آغاز تعارف کہاں سے ہوا تھا؟ ہم فاطمہ و ابوہا و بالہا و بنوہا، فاطمہ اور اس کا بابا، فاطمہ اور اس کا شوہر، فاطمہ اور اس کے سارے بیٹے۔ جی نہیں، اگر ہوتا، چونکہ بنوہا ہے جمع کا صیغہ ہے، فاطمہ تو ابوہا و بالہا و بناہا، اگر ہوتا تو پھر دو بیٹے، و بناہا تو لفظ ہی نہیں ہے، و بنوہا سارے بیٹے۔ اور یہ تعارف اسی لیے الفت کرایا ہے قدرت نے، رسول سے شروع کرا تھا، غلط فہمی ہوتی، شروع بطول سے کرایا اور سارے بیٹوں تک گنوا کے بتانا یہ چاہا ہے قدرت نے، زمانے والوں ارباب تطہیر محمد کے رشتہ دار نہیں، فاطمہ کے رشتہ دار ہیں۔ کیونکہ رسول کی رشتہ داریوں میں تو پھر بڑی گنجائش تھی، بڑی وسعت تھی، نے منحصر کر دیا سیدہ کی ذات میں کہ تطہیر والا وہی ہے جو اس کا رشتہ دار ہے، اور بظاہر دو ہیں لیکن در حقیقت سارے بیٹے اور سب ارباب تطہیر۔ اب چونکہ اکیلی ذات شجرے کے برابر ہے، یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح حضرت ابراہیم کا تعارف کراتے ہوئے قرآن میں خدا کہہ رہا ہے کانا ابراہیم امتن قانتن، اکیلا ابراہیم اپنے وجود میں امت تھا۔ تو اسی طرح اکیلی بطول اپنے وجود میں شجرہ طیبہ بھی ہے، شجرۃ الخلد بھی ہے اور شجرہ مبارکہ بھی ہے۔ او یہ راز بھی آج بتا دوں، خدا کی قسم آدم کو جنت سے نہ نکالتا خدا اگر اس شجرے میں فاطمہ نہ ہوتی۔ ہمارا رسول تو برہمن کا سرل مزاج ہے، وہ تو خود کہہ دیتا ہے انما انا بشر مثلکم، کہ مجھے مثل بشر تک کہہ سکتے ہو، بشر نہ کہنا، مثل بشر کہہ سکتے ہو، یہ اس کی تواضع ہے۔ لیکن آدم سے کہیں بس خدا ناراض اسی لیے ہوا ہے کہ جب پہلے بار روح آئی آنکھوں میں، اوپر دیکھا عرش پہ کچھ تصویریں نظر آئیں، ربے، اور لفظ سوچنے والے ہیں الفت پوچھتا ہے ربے
قد خلقت بشرا من طین قبلی، کہنے والے تو نے مجھ سے پہلے کچھ بشر مٹی سے خلق کر رکھے ہیں؟ قال اللہ، اللہ اکبر، سمجھ میں گا؟ ہاں یعنی کتنی واضح بات ہو گئی ہے. قد خلقت بشرا من طین قبلی، مجھ سے پہلے مٹی سے کوئی بشر بنائے؟ کہا نہیں. تو یعنی یہ ہم شکل ہونا کوئی اتنا مشکل مرحلہ تو ہے کہ آدم بھول سکتا ہے، تو اولاد آدم کہاں تک نہیں بھولے گی؟ فرمایا نہیں تو پھر یہ کون ہے؟ نک کے سرا سکا وغم میں زائنے کا. آدم پہلے سر جھکا، پھر آنکھیں بند کر. نا اب مجھے نہیں خبر کہ کتنے تم میں سوچنے والے ہیں، کتنے ماننے والے، کتنے اپنے کتنے پرائے، کتنے قسمت جگانے آئے اور کتنے اپنا نصیب سلانے آئے. بطول کی شکل کے سامنے آدم کا سر جھکانا، آنکھیں بند کروانا دلیل ہے اس امر کی کہ اگر نسل آدم سے ہوتی بطول تو بیٹی اور باپ کا پردہ کیسا؟ اللہ چونکہ پوری اولاد آدم کی جتنی عورتیں بھی ہیں تو سب بیٹیاں ہیں آدم کی. آدم سے کہا ہے کا پردہ غم میں ذہنے کا، بند کر اپنی دونوں آنکھیں. اور خدا کی قسم، مجھے اس منبر کی قسم، لازم نہیں مالا آدم و لازم نہیں. فرمایا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ لقد عہدنا الی آدم فنسوا ولم نجد له عزما. ہم نے آدم سے عہد لیا، وہ پکا نہیں رہ سکا. فلم نجد له عزما، ہم نے آدم میں عزم پایا ہی نہیں. اللہ مولا مقصد کیا ہے؟ توجہ. فرمایا اولو العزم نبی ہے ہی جو میری دادی کا نام اپنی زبان پہ لا سکتا ہے. میں نے کہہ دیا، پتہ نہیں کس کے سر سے گزرا، فکرہ ہوا میں کھو گیا، کہاں گم ہو گیا. فرمایا ان 5 کو اجازت ہے، یزیدی کا نام لے سکتے ہیں. اور ہیں کتنے؟ 1,24,000، یعنی 1,23,995 نبیوں کو اجازت نہیں بی بی کا نام لینے کی. اور شیعہ تم ہی ہو. اب اس سے بڑا انعام کیا چاہیے کسی حقدار کو کہ جس چیز کی اجازت ایوب کو نہ ہو، یعقوب کو نہ ہو، یوسف کو نہ ہو، اسحاق کو نہ ہو، اس کی اجازت غیر معصوم بشر کو ہو. یہ صلہ ہے مودت کا. تو چونکہ آدم کو اللہ نے دیکھنے بھی نہیں دیا تھا اور اس شجرۃ الخلد میں بھی شامل تھی، اگر صرف 4 مرد ہوتے تو شاید خدا جنت سے نہ نکالتا. چونکہ فاطمہ شامل تھی تو تمنا غیرت الہی کو میرے خیال تھک گئے. اور تم اچھا تو فرمایا میں نے جس کی طرف تمہیں دیکھنے کی اجازت نہیں دی تمہیں ویسا ہونے کی اجازت کیسے دے سکتا ہوں؟ یہ ہے شجرہ مبارکہ. اور ہم دیکھ رہے تھے کہ مبارک کیا ہے. وقت یاد دلاؤں، بچے بھی جانتے ہیں. عیسیٰ کا پہلا مکالمہ جو آغوش مادر میں ہے، آغوش مریم میں، جب اپنی ماں کی عصمت کی گواہی دی، قوم مریم سے صفائی لینے آئی پاک دامنی کی.
اور قرآن کہتا تھا اشارہ فی بچے کی طرف اشارہ کر دیا. ایک دوسرے کا منہ دیکھ کر کہنے لگے کیسا نکلم من کان فی المہد صبیا، جو ابھی بچہ ہے اس سے کیا بات کریں ہم. وہ کہہ رہے تھے خود بول پڑا. لمبی باتوں میں ساری کو چھیڑنا نہیں چاہتا، یاد دلا کے آگے گزرنا چاہ رہا ہوں. عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا عبد ہوں، کتاب لے کے آیا ہوں، نبی بن کے آیا ہوں، ابھی بننا نہیں. اور اس میں حضور یہ جملے موجود ہیں سورہ مریم میں کہ عیسیٰ نے اپنی طرف اشارہ کر کے کہا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا، میں جہاں بھی رہوں اللہ نے مجھے مبارک بنایا ہے. اللہ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، اور اللہ نے مجھے وصیت کی ہے صلاۃ کی اور زکوٰۃ کی. مَا دُمْتُ حَيًّا، جب تک میں زندہ ہوں. اور تمام ارباب دانش سے میرا سوال ہے، مولوی صاحبان نے ترجمے میں گھسیٹ دیا، مجھے وصیت کی اللہ نے نماز پڑھنے کی. عیسیٰ سے بڑا نمازی کون ہوگا؟ یقیناً پڑھنے کا حکم دیا ہوگا اللہ نے. لیکن آیت کی اگلی شرط تو دیکھو، ما دمت حیا، جب تک میں زندہ ہوں. آج عیسیٰ زندہ ہے یا مر گیا ہے؟ زندہ ہے. بیٹھا کہاں ہے؟ 50 لاکھ دوں گا کل کسی مولوی سے لکھوا کے آنا کہ وہاں کسی اولاد آدم پر نماز واجب ہے. ساری جائیداد دے دوں گا، کسی چھوٹے موٹے سے لکھوا کے آؤ. بھائی دار تکلیف دنیا ہے، نمازیں یہاں ہیں، عالم ملکوت میں کوئی نماز وغیرہ نہیں. اور عیسیٰ کہہ رہا ہے جب تک میں زندہ ہوں صلاۃ کا پابند ہوں. تو جس صلاۃ کی پابندی تھی وہ آج بھی کر رہا ہے. اللہ اکبر. جب تک زندہ ما دمت حیا، جب تک میری حیات کو دوام ہے تب تک یہ پابندی ہے مجھ پر. اور ویسے بالکل سوچنے والی بات نہیں، ایک مومن پہ کوئی تہمت لگا دے اور ایشور بھائی مجھ سے کہیں کہ آج آپ ذرا دوران مجلس اس مومن کی صفائی دے دیں. کہا گیا ہے کہ اس نے جھوٹ بولا ہے، کہہ دیجیے ہم سب گواہ ہیں یہ جھوٹ نہیں بولتا. اور میں ممبر پہ بیٹھتے ہو کہوں سامعین مجھے ابو الفصاحت کے خطاب ملے ہیں، نقیب ولایت کا لقب ملا ہے، سلطان العلماء کے میڈل دیے گئے ہیں، میں بڑی اچھی مجلس پڑھتا ہوں، میں بڑا عالم ہوں، میرے پاس اتنے علم ہے. اس بیچارے کی صفائی کہاں آئی؟ بولو. یہ تو میں نے اپنا قصیدہ پڑھ دیا. سمجھ آئی؟ اور پھر تم نے دیکھا نہیں بنی اسرائیل والے جو اتنے تم طراق سے آئے تھے، کتنے تم بڑکے سے آئے تھے مریم کی پاک دامنی پہ دھبا لگانے، اور جو بھی عیسیٰ سے یہ جملہ سنا سب چپ چاپ چلے گئے. یہ کیوں نہیں بولے کہ صفائی کہاں ہے مریم کی؟ جب میں نے تفاصیل میں سن کو پڑھا تو پتا کیا نام میں صلاۃ فی کتاب اللہ ولایت علی ابن ابی طالب، صلاۃ قرآن میں نام ہے علی کی ولایت کا. جو بھی عیسیٰ نے کہا کہ جب تک میں زندہ ہوں اللہ نے مجھے علی کی ولایت پر رہنے کا حق دیا ہے. بنی اسرائیل والوں نے کہا اٹھو، یہ ہو کیسے سکتا ہے؟ علی کی ولایت کو پیدا ہوا اور کوئی شک بنی اسرائیل والے یہی سوچ کے خاموش ہوتے چلے گئے کہ جو پیدا ہی علی کی ولایت کو ہوا ہے ابھی بھی تمہیں اس کی ماں کے کردار پر شک ہے. اللہ سمجھ آ گئی بات دوستوں نے. اور تمام مفسرین نے اس جملے کا ترجمہ یہی لکھا
जालनी मुबारकन ए नफ़ान। सिर्फ शिया तफासिर की नहीं, बिरादरान अहले सुन्नत की तफासिर में भी यही जुमले हैं कि ईसा कहता है मैं जहां भी हूं नफा पहुंचाने वाला हूं। और बरकत के यही मानी है, मनफियत, नफा, जहां नुकसान न हो। ईसा कहता है मैं जहां भी हूं मुझसे नफा ही नफा है, और कुछ ना भी हो मेरा हाथ पकड़ के जिस बदन पे फेर दोगे बीमारियां काफूर हो जाएंगी, अंधापन बीमारी में बदल जाएगा, कोई बड़ा सूरतें सही हो जाएंगी, क्योंकि मुबारक हूं मैं। अब आओ वापस, यूख़ज़ मिन शजरतिन मुबारकतिन। बतूल को अल्लाह ने कुरान में कहा है शजरा मुबारका। तो अब मुझे हक है बुखारी साहब तर्जुमा करने का, नफा पहुंचाने वाला शजरा। अल्लाह जी, मनफ़ियत देने वाला शजरा जिसमें नुकसान न हो। समझ में आई ये बात? और वक्त नहीं कि मैं तशरीह करूं, बस आयत पढ़ के गुजर रहा हूं। सूरह रूम को पढ़ना और तफासिर मासूम को देखना। अल्लाह फरमाता है यौम यफ़रहुल मुमिनूना बिनस्रिल्लाह। फरमाया मोमिनीन पर एक ऐसा वक्त आएगा सारी उम्मीदें दम तोड़ देंगी और अचानक मोमिन खुश हो जाएंगी अल्लाह की नुसरत के साथ। यफ़रहुल मुमिनूना बिनस्रिल्लाह, खुश हो जाएंगे मोमिन अल्लाह की नुसरत के साथ। अब मैं घंटा तशरीह करने के बाद नतीजा निकालूं फिर भी यही है, और बगैर किसी जुमले के नतीजा तो मैं देने लगा हूं। मासूम फरमाते हैं यहां नसरुल्लाह से मुराद जानते हो क्या है? यफ़रहुल मुमिनून बिनस्र फातिमा। अल्लाह ने मेरी दादी फातिमा की नुसरत को अपनी नुसरत कहा। अल्लाह नहीं, अब मेरा और इम्तिहान है मेरे हर सामे का, और उस पर मैं कोई रियायती नंबर नहीं दूंगा। हाँ, इस्तेकाब तो मिलेंगे जो जितने हासिल करेगा। नसरुल्लाह किसका लक़ब? बीवी फातिमा का। मैं भी हुजूर सोचता था कि चक्कर क्या है, इज़ा जा नसरुल्लाह है। फी दीनिल्लाह अफ़वाजा, कि जब अल्लाह की नुसरत आ जाएगी फिर लोग फौज दर फौज, हुजूम दर हुजूम अल्लाह के दीन में दाखिल हो जाएंगे। आज भी दुनिया में देख लो, दो दीनों की तादाद ज्यादा है, दीन वालों की तादाद कम है। तो कहां गया वो वादा अल्लाह का? फतह आ चुकी है, अभी नसरुल्लाह की इंतजार है। समझ में आ रही है भाइयों ने? और देखो फातिमा की नुसरत अल्लाह ने अपनी नुसरत कहा ही इसीलिए है कि बीबी की इस्मत पर तो है इस्मत इलाही का। समझ आई बात? यानी अल्लाह ने अपनी इस्मत को जब वजूद बख्शा, ये समझाऊं, अल्लाह ने जब अपनी अजमत को जिस्म दिया, जानते हो क्या बना? तुम्हारा रसूल। अभी से रसूलुल्लाह हो तुम्हारी मर्जी, अल्लाह की अजमत समझो तुम्हारी मर्जी। अल्लाह ने अपनी कुदरत को लिबास दिया, अली बन गया। अभी से इमाम को हो तुम्हारी मर्जी, कुदरतुल्लाह को हो तुम्हारी मर्जी। इसी तरह जब अल्लाह ने अपनी इस्मत को तय कर दिया तो फातिमा को तय करने भला, तो उसकी इस्मत अल्लाह की इस्मत। और ये है नसरुल्लाह। कब आएगी ये नुसरत? अस्सलामु अला साहिब दावत नबविया वस्सौलतुल हैदरिया वल इस्मतुल फातिमिया।
अल्लाह अकबर। सलाम है उस इमाम पर जो नबूवत के दावों का वारिस, अली के दबदबे का वारिस और फातिमा की इस्मत का वारिस। समझ में आ गई बात से? तो जिस दिन इस्मत फातिमिया का वारिस आएगा तो दर हकीकत वही नसरुल्लाह का दूसरा पैकर होगा, क्योंकि कल तक अल्लाह की नुसरत रही है पर्दे में और आज भी है पर्दे में। जब यह पर्दा उठ जाएगा अल्लाह की नुसरत का ज़हूर होगा और फिर देखोगे कि लोग फौज दर फौज अल्लाह के दीन में दाखिल हो जाएंगे। समझ में आ रही बात दोस्तों? नहीं तो अब चूंकि फातिमा इस शजरे में है और उसके पास इस्मत है इलाहिया, तभी तो कह रहा है कलिमतन तय्यबतन का शजरतन तय्यबा, ला इलाहा इल्लल्लाह भी जब तरक्की करो तो इन जैसा होता है। तो जब कलमा तय्यबा की तरक्की की मंजिल का नाम शजरा तय्यबा है, आमीन, तो एक आम इंसान कहां जाएगा? तो बस जीते रहो, समेट लिए मैंने बात। खुश हो जाओगे तुम सब अल्लाह की नुसरत के साथ। क्यों? खुदा के कसम मासूम फरमाते हैं कि उस दिन बड़े बड़े मुशरिकीन, बड़े बड़े कुफ्फार के दिल में तमन्ना होती कि काश हम भी ज़ुर्रियत फातिमा के हकदार होते। जी जी, और फरमाते शफाअत फातिमा तो तअज्जब मिनहुल अव्वलून वल आखिरून हत्ता यतमा इब्लीस फी शफाअतिहा। फरमाया जिस दिन मेरी दादी फातिमा शफाअत करेंगी अव्वलीन और आखिरीन को तअज्जुब होगा कि जो कहे जा रही है खुदा वही कुछ करता जा रहा है, हत्ता कि इब्लीस को तमा हो जाएगी कि शायद मेरी भी सिफारिश हो जाए। सोचे हर बंदा अपने अपने घर जाके जिस खानदान की बख्शिश पर शैतान भी उम्मीद रखे। अल्लाह अल्लाह और अगर कोई कलमा पढ़ने वाला उनकी शफाअत पे शक करे तो फिर उसका इल्जाम क्या होना चाहिए? और बस जो कहना था कह दिया, और इत्तेफाकन जो कि बात की क़यामत की है, इसी पर दो जुमले कहकर मैं आपसे इजाजत चाह रहा हूं। बात तसव्वुर की है, यहीं बैठे बैठे सोच लेना। आदम से लेकर शाम महशर तक की सारी मखलूक जमा होगी, मैदान क़यामत जो है, और अचानक जिस तरह आदम से कहा था खुदा ने नक्किस रासका गम्मिज़ ऐनैक, सर झुका ले आंखें बंद कर ले, बेहोश ही वही ऐलान किया जाएगा या अहल महशर गुज़्ज़ू अब्सारकुम, अहले महशर आंखें बंद कर लो, पर्दा करो। क्यों? मेरे हबीब की बेटी को गुजरना है। अल्लाह जो रोने आया है बस एक लम्हा मेरी तरफ देखे, सारी खुदाई आंखें बंद कर लेगी, तेरा रसूल खड़ा होगा, दूसरी आवाज आएगी जिस तरह मैं किताबों में पढ़ता हूं, यही है कि ऐ हबीब आपने हमारा ऐलान नहीं सुना? अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मेरा रसूल सर झुका के कहेगा मालिक सुन लिया, मेरे महबूब पर्दा क्यों नहीं किया?
परवरदिगार मैं कोई आदम हूं, मैं तो मोहम्मद हूं, आने वाली बेटी है ना मेरी, और बाप बेटी का कैसा पर्दा? मेरे हबीब आपसे किसने कहा कि आज आपकी बेटी बन के आ रही हो? तुम्हें किसने बताया कि आज वो अली की ज़ौजा बन के आ रही हो? आज तो वो खून हुसैन की दावेदार बन के। अल्लाह अकबर, अज़मतुल्लाह। आज वो कत्ल शब्बीर की मुद्दाइया हो और जिस अंदाज से आ रही हो, ठीक है तुम सुल्तान मुरसलीन हो, सैयद अंबिया हो, लेकिन इस हालत में बतूल को देख के बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। पर्दा करो। और फिक्र है तुम्हारे चौथे इमाम के। हाँ, वरना क़यामत की बात का पहले हमें कैसे पता चल गया? सरकारी सैयद सज्जाद ने फरमाया कि मेरी दादी किस अंदाज से आएगी। फरमाते हैं कि दाएं हाथ की हथेली पर इब्ने मुलजम की ज़रबत से कटा हुआ अली का मामा होगा। अज़मतुल्लाह, अज़मतुल्लाह। उसी कंधे पर इमाम हसन अलैहिस्सलाम का ज़हर आलूद पैरहन होगा। बाएं दोष पर सुल्तान करबला का तीरों से तार तार पैरहन होगा। बाएं हाथ की उंगली पकड़े हुए 4 साल की बच्ची होगी। अल्लाह। और बीवी के पीछे एक शहीद जिसने अपना सारा अपनी हथेली पे खुद उठाया हुआ। अब ये बात तस्वर की है, कांप रही है जमीन में शर, और उसको नीचे पहुंचेगी। कुर्ते अमामा सामान रखेगी, बिला कुछ भी। एक हाथ दाया हाथ अर्श के पाए में डालेगी, झंझोड़ के कहेगी अला कमल हाकिमीन, सारी मखलूक जमा है तेरी, मैं चश्मे इस्मत से देख रही हूं और तू मुझसे भी बेहतर देख रहा है कि इस हजूम में मेरे हुसैन का कातिल भी खड़ा है। अल्लाह अकबर। परवरदिगारा मेरे 2 सवाल हैं शिमर से, मैंने तुमसे सवाल करने हैं, मुझे शिमर से जवाब लेके दे। अब जिसके सीने में गोश्त का टुकड़ा है, पत्थर का नहीं, उसके लिए है जुमला। आवाज़ कुदरत है कि बतूल खुद सवाल क्यों नहीं करती है शिमर से? सुना दो बीवी का जवाब। जवाब दो कि 2 वजह है। एक तो ये कि मैं पर्देदार हूं, और दूसरे किस मां का जिगर है कि वो अपने बेटे के कातिल से गुफ्तगू करे। पालने वालों, ये तो मेरी ज़ैनब का कलेजा था कि जिसने करबला से शाम तक कभी भाई के कातिल से गुफ्तगू, कभी अकबर के कातिल से गुफ्तगू। अल्लाह अकबर। अजरकुम अल्लाह। अच्छा बतो, ठीक है, मौला तुम्हारा पुरसा मंजूर करे। मेरे पास तो दुआ को कुछ नहीं, सुलह मजलिस सारी बीवी के पास तुम्हारा मौजूद। अच्छा बतो, अगर नागज़ीर है तो एक साथ सवाल नहीं करना, वरना मेरा अर्श गिर पड़ेगा। वक्फे वक्फे से सवाल कर। सुनाऊं पहला सवाल बिला तशबीह। तो सबर में ना हाथ अर्श के पाए में झुक के बच्ची के बाजू में हाथ डालोगी, बुलंद करके कहेगी मेरी सकीना के रुखसार के दाग दो, और मुझे शौक से पूछ के बताएंगे उस बच्ची का कसूर क्या था, किस जुर्म में उसने शाम तक तमाचे मारे। अल्लाह अकबर। अल्हम्दुलिल्लाह। तुम तो जमीन के फर्श पर बैठकर बेताब हो के चीखे मार रहे हो। मासूम फरमाते लगेगा कि अर्श अब गिरा, कब गिरा? काफी देर के बाद जब अल्लाह अर्श को संभाल लेगा। अब आगे बतूल अब कर दूसरा सवाल, और बस यही सुनो और मैं छोड़ने लगा हूं मिंबर। रो के कहेगी पालने वाले, तेरी सारी खुदाई में ये बात फैल गई कि शुमर ने मेरे हुसैन को 13 ज़रबों से ज़िबा किया। और जब किसी ने पूछा क्यों, पढ़ने वालों ने बताया खंजर कुंद था,
خنجر تیز نہیں تھا. پالنے والے میں نے تو حسین جھولی میں کٹوایا, میں نے تو آغاز میں ذبح کروایا. میں موتوں کی گواہ ہوں, خنجر کند نہیں تھا, اور تو مجھ سے بھی بہتر جانتا ہے کہ خنجر کند نہیں تھا. پھر تیرا جب بچے چلے پالنے والے یہ تو دشمن سمجھ کے مار رہا تھا, میں نے تو چکیاں پیس پیس کے پالا. میں کیسے گوارا کرتی یہ پورا کرتا ہوں, میں دیکھتی رہوں. یا حسین کے گلے پہ خنجر رکھتا, میں گلے پہ کلائی رکھتی. یہ خنجر رکھتا, میں بازو رکھتی. یہ خنجر رکھتا, میں حسین کے گلے پہ گلا رکھتی. پالنے والوں کی جو ثبوت چاہیے میں چادر بتا رہی ہوں. میرے گلے پہ خنجر کے نشان دو. اس نے حسین کے ساتھ ساتھ بطول کے گلے پر چھری چلائی. مجلس والا کو منظور مقبول فرما. بامیان کے مسائل کی شرف قولی اس میں شرف فرما. مومنین مومنات کی شرکت و عبد اللہ صاحب ہماری ولیدہ بیانی قبول فرما. جو من بھی علا بن علا بن عبینات ہو, جو مقرر تن برسن کی تندسی, جو بغنا قائل ہے رعایت ہو, جو مومنین مومنات کو جو حاجات و قوایا عدل و شریعت کے نزدیک جائزت پورے فرما. ہمارے لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا, ہمارے عارض کا جلد ظہور فرما. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحفظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد أجل فرج آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بجاه محمد وآل بيته الطيبين.